पे आती है दुआ बन के तमन्ना मेरी. हेलो अमजद देवबंदी साहब, हेलो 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 अमजद देवबंदी, हेलो हेलो अस्सलाम वालेकुम अमजद देवबंदी बोल रहे हो? जी. अच्छा, हमको सलाम करे. तुम्हारे असगरी तो उस दिन हमको काफिर करार दिया, मुशरिक करार दिया, फिर तुम सलाम भी कर रहे हो. यानी तो क्या आज कौन ही से आप काफिर समझे? जी हेलो हाँ, उस दिन असगर देवबंदी के साथ तुम लाइन पे लेके बात किए ना. असगर तो जी काफिर करार दिया, मुशरिक करार दिया, उसके बाद तुम सलाम क्यों कर रहे हो? जी जी सलाम हो गया तो क्या हुआ फिर? नहीं, काफिर को सलाम कर सकते हैं. तो इसका नहीं नहीं मतलब ऐसा तो नहीं है. तुम्हारा फतवा झूठा है, या फिर तुम जो है काफिर को सलाम करना जायज समझते हो. दो में से एक है. या तो काफिर समझ के आपका हम. नंबर सेव नहीं था. हेलो हाँ, आपका नंबर सेव नहीं था. आपको कोई होगा इसलिए अच्छा हम अच्छा, सलाम कर दिया. पहले चलो ठीक है. तुम हमको काफिर समझते हो? हाँ, जी काफिर समझते हो हमको? आप हम लोग को काफी समझते. आप पहले बताइए. मैं तुमको काफिर समझता हूँ. तो आप भी काफिर हैं. क्यों? हमारा कोई कुफर तो बताओ. अगर तुमको हम काफिर समझते हैं, तुम्हारा कुफर हम अभी गिनाएंगे. एक दो नहीं, तुम्हारे 5-6 कुफर तुम्हारी किताब में है, गिनाएंगे. तुम्हारा अगर कोई एक कुफर तुम्हारे पास मौजूद है जो तुम जानते हो हमारे बारे में, हमने कुफर किया माज़अल्लाह, तो जरूर कहो. लेकिन बिला वजह अगर हमको कुफर काफिर कह रहे हो, बिला वजह काफिर कहने से कुफर पलटता है. और अगर कोई वजह है तो किसी वजह, माकूल वजह है, तो काफिर कह सकते हो. आप बताओ, आप हमें काफिर कहते हो तो हमारे कुफर कौन सा है बताओ. जी आपका जो हमारे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नक्श जो कदम पे नहीं चलते हैं वो समझो काफिर में गिनते आते. माज़अल्लाह, अस्तगफिरुल्लाह. हम कौन से हुजूर के नक्शे कदम पे नहीं चलते, जरा बताओ. जो हम हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दीन फैलाए हैं उसी के नक्श कदम पे चलते हैं, उसी को हम मुसलमान कहते हैं. तो हम हुजूर के नक्शे कदम पे कौन सा नहीं चल रहा है जो तुम चल रहे हो? तुम मुसलमान हो और हम काफिर हैं. तुम्हारे हमारे में कौन सा इम्तियाज है, कौन सी बात तुम्हारे में और हमारे में फर्क है जिस वजह से तुम मुसलमान हैं और हम काफिर हैं? जरा बता दो. आप में बहुत सी फर्क है. बहुत सी की बात नहीं है. जब बहस की आती है तो एक बात कहना पड़ता है, एक एक करके बोलना पड़ता है. बहुत सी बातें बोल के भाग जाना नहीं. जब बात होती है हमारी कौन सी बात, तो एक एक करके बताना पड़ता है. एक बता दो. हम बता रहे हैं. पहला ये है, सुनिए. पहला हम बोल रहे हैं जो हमारे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे पहले जमात में ये जैसे निकले थे तो वही सब मुसलमान लोग जैसे ये माज़अल्लाह, अस्तगफिरुल्लाह. हुजूर जमात लेके निकले थे? नहीं, सबको जैसे सिखाते थे मुसलमान होने के लिए दावा करते थे. हाँ, तो हुजूर तो काफिरों को मुसलमान होने की दावत देते थे, तो हम भी काफिरों को मुसलमान होने की दावत देते हैं. तो हमारे में और फर्क क्या हुआ? हम तो हुजूर के नक्शे कदम पे चल रहे हैं. हम काफिरों को कहते हैं काफिर लोग कलमा पढ़ो, मुसलमान हो जाओ. हर तरह के काफिर, जो ज़ाहिरी काफिर है उनको भी, और जो छुपे हुए काफिर है उनको भी हम ईमान की दावत देते हैं और उनको हम अकीदा बताते हैं. पहले मेरे बात सुनिए. एक सवाल कि हमारे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो काम किए हम लोग उसी के नक्शे कदम पे हम चल रहे हैं. आप कौन से हुजूर के नक्शे कदम पे तुम चल रहे हो और हम नहीं चल रहे? इतना फर्क बता दो ना. जैसा एक काम तुम करते हो और हम नहीं करते, बिल्कुल एकदम फाइनल, एकदम साफ साफ बता दो. मिसाल के तौर पर हम बताएंगे. देखो, हम एक मिसाल हम देते हैं ताकि तुमको साफ साफ समझ में आए, और ऐसा मिसाल तुम देना जो खुले तौर पर फर्क हो. हाँ, या तुम जो बात कर रहे हो ये मुहमल है. मुहमल बोले तो बिल्कुल साफ नहीं है, वाज़ेह नहीं है. हाँ, और लघु बेकार है. और मैं जो कह रहा हूँ, मैं एक मिसाल देके पेश करता हूँ. देखो, हमारे तुम्हारे में एक बहुत बड़ा फर्क है. एक है, हम सलाम पढ़ते हैं, या नबी सलाम अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह.
یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو ہم سلام پیش کرتے ہیں. اور اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں سورہ احزاب کے اندر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اس آیات کا ترجمہ ہے کہ اللہ بے شک اللہ اور اس کے فرشتے درود بھیجتے ہیں شان والے نبی پر، اور اے ایمان والوں تم بھی درود پڑھو اور خوب سلام بھیجو. ہاں، یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ، اے ایمان والوں تم بھی درود پڑھو، وسلموا تسلیما، اور خوب سلام بھیجو. تو اس سے کیا ثابت ہو رہا ہے؟ اللہ تعالیٰ خوب سلام بھیجنے کا حکم دیتا ہے. تو اس آیات پر ہم عمل کرتے ہیں، یعنی ہم خوب سلام بھیجتے ہیں اور تم سلام نہیں بھیجتے. تم لوگ درود پڑھتے ہو، سلام نہیں پڑھتے. اب مکمل ہو جانے دو، تمہاری بات سنیں گے نا، بات میری مکمل ہو جائے. ایک منٹ کے بعد تم کو موقع دیں گے. اب ہماری بات یہ ہے کہ ہمارے تمہارے میں فرق ایک دم واضح صاف ہو گیا. ہم سلام پڑھتے ہیں، تم سلام نہیں پڑھتے. قرآن میں اللہ خوب سلام پڑھنے کو کہتا ہے. تو اس آیات کی روشنی میں تم قرآن کی آیات کے خلاف ہو اور ہم قرآن کی آیات پر عمل کرتے ہیں. اب مثال میں نے پیش کر دیا، ایسا تم کوئی ایسا مثال پیش کرو جو قرآن میں صاف الفاظ میں بیان ہو اور اس کے ہم خلاف ہیں اور تم اس پر عمل کر رہے ہو. بتا دو، بولو. ہم لوگ بھی سلام پڑھتے ہیں، ہم لوگ بیٹھ کے سلام پڑھتے ہیں. کیسا سلام پڑھتے ہیں؟ کہ ہاں سلام ہوتا ہے صلی اللہ علیہ وسلم جہاں پہ قبر ہے وہیں پہ جا کے ہم لوگ سلام کہتے ہیں، یا نبی سلام علیکہ، یا رسول اللہ سلام. یہاں پہ کہنا جائز ہے، یہاں پہ کہنا ناجائز ہے. ابھی انڈیا میں کہنا ناجائز ہے الصلاۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ. بدعتی ہو گیا آپ کے لیے. بدعتی آپ میں بول رہا ہوں یہاں کہنا ناجائز ہے. بدعت الگ چیز ہے. جہاں پہ ہمارے صلی اللہ علیہ وسلم کا قبر ہے وہیں پہ کہنا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، وہاں پہ کہنا جائز ہے. یہاں پہ ناجائز ہو گیا، سمجھے؟ اچھا، تو یہاں پہ تم نماز میں پھر السلام علیکہ ایھا النبی، یہاں پر پھر نماز میں کیسا پڑھ رہا؟ ناجائز ہے نا، نماز میں کیوں پڑھتے ہو؟ یا رسول اللہ نہیں کہتے ہم، یا رسول اللہ کہہ رہے ہیں. السلام، بیوقوف انسان، السلام علیکہ، علیکہ کا مطلب بھی یا نبی سلام علیکہ ہے. جو یا نبی سلام علیکہ کا جو معنی مفہوم ہے، ہم بتا رہے یا نبی نہیں کہنا، یا نبی وہاں کہنا جہاں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر ہے وہاں. دیکھو دیوبندی کتنے جاہل ہیں اور یہ بلا وجہ ہم پر کفر کا شرک کا فتویٰ لگاتے ہیں. ان کو کچھ بھی علم نہیں ہے اور یہ کال کر کے اصغر دیوبندی کی بلا وجہ سپورٹ کر، کچھ معلوم بھی نہیں اور کچھ سمجھ بھی نہیں رہے مسئلہ مسائل. یا نبی سلام علیکہ بھی وہی مفہوم ہے، السلام علیکہ، یہ علیکہ تم پر. یہاں کہنا اس لیے تم لوگوں کے نزدیک ناجائز ہے کہ ہم سامنے سمجھ کر سلام پڑھنے کو یا نبی سلام علیکہ ہوتا ہے، سامنے سلام کرنے والا. تو نماز میں بھی ہوتا ہے السلام علیکہ ایھا النبی. ہاں، دوسری بات، السلام علیکہ ایھا النبی، نماز میں جو سلام کرتے ہو نا اس کا مطلب بھی وہی ہوتا ہے اور اس کا بھی اگر سامنے یہاں السلام علیکہ کہنا جائز نہیں ہے، یہاں کہنا جائز نہیں ہے تو یہاں نماز پڑھنا بھی جائز نہیں ہے پھر. اور دوسری بات، ہاں تو پھر سلام پر بولتے یہاں کہنا جائز نہیں ہے. جو کام یہاں کہنا جائز نہیں ہے وہ نماز میں کیسا جائز ہو جاتا ہے؟ ہم نہیں بتا رہے، جو یا رسول اللہ جو کہہ رہے ہیں آپ اس کا ٹاپک میں آپ کو ہم بات. تو یا وہ بھی السلام علیکہ اور یا رسول اللہ دونوں ایک ہی ہیں، دونوں ایک ہی ہے مفہوم دونوں. تم یا رسول اللہ یہاں کہنا ناجائز اس لیے کہتے ہو کہ حضور کو سامنے سمجھنا تمہارے نزدیک شرک ہے. جب حضور کو سامنے سمجھنا، حاضر و ناظر سمجھنا تمہارے نزدیک شرک ہے تو السلام علیکہ میں حاضر سمجھ کر ہی السلام علیکہ کہا جاتا ہے. امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ، جن کو تم بھی ماننے کا دعویٰ کرتے ہو، امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ احیاء العلوم میں لکھتے ہیں کہ جب السلام علیکہ پڑھو تو نبی کو اپنے سامنے حاضر سمجھو. یا رسول اللہ جو کہہ رہے ہیں کہ میرا حضور صلی اللہ علیہ وسلم یہاں پہ حاضر ہے، یہیں پہ میرے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سن رہے ہیں. ہاں تو وہاں پہ جائیں جب قبر تو یا رسول، ابھی تم سمجھ گئے نا، یا رسول اللہ کہنے کا مطلب ہے حضور کو. ہاں تم بولو، مکمل بولو، پھر میں بولوں گا، تم خاموش. حضور صلی اللہ علیہ وسلم سنتے نہیں ہیں، یہاں تو فرشتے بھیجا
अच्छा, तो अस्सलामु अलैका का मतलब भी आए नबी आप पर, यानी सामने समझकर जो पुकारा जाता है, जो अल्फाज अरबी में सामने वाले को पुकारा जाता है, तो नमाज में भी वही अल्फाज है अस्सलामु अलैका, यानी हुजूर को हाजिर समझना। और इमाम गजाली रहमतुल्लाहि अलैहि फरमाते हैं इहयाउल उलूम के अंदर कि जब अस्सलामु अलैका पढ़ो हुजूर को अपने सामने समझो। तो तुम कह रहे हुजूर को अपने सामने समझना गलत है, फरिश्ते पहुंचा देते हैं, इमाम गजाली के खिलाफ हो तुम, और इमाम गजाली को मानने का दावा करते हो। इस एतबार से तुम दो गोले और झूठे साबित हुए। हाँ, और अल्लाह फरमाता है खूब सलाम भेजो, खूब सलाम भेजो, अल्लाह फरमाता है खूब सलाम भेजो। हाँ, अली असगर कितनी बार रुसवा हुए, जलील हुए, और तुम अली असगर से बात कीजिए, अली असगर से बात कीजिए। अली असगर का मूत पीते हो क्या तुम? हाँ, अली असगर का मूत पीते हो, उसका पेशाब पीते हो अली असगर का, फिर इतना अली असगर क्यों कहते हो? चलो अली असगर को लगाओ, लगाओ, लाइन पे हूँ, अली असगर को लगाओ, अली असगर को लगाओ। सलाम पढ़ने के बारे में बात करते हैं, सलाम पढ़ने के बारे में आज बात करेंगे। अली असगर को लगाओ, अभी लगाओ, तुम उसके चेले हो ना, तुम लगाओ, लगाओ जल्दी। सामीन इकराम, देखिए ये देवबंदी हमको मुशरिक और बिदअती कह रहा है, काफिर कह रहा है, लेकिन ये काफिर साबित नहीं कर पा रहा है। ये कैसे कैसे फतवा लगा रहे हैं, बोलो कौन सा मक्कारी किया? हमने मक्कारी किया या तुमने मक्कारी किया? हाँ, जो बात तुम नमाज में पढ़ते हो, यूट्यूब पे छोड़ेंगे ना। तुम जो है मक्कारी करोगे, तुम झूठे फतवा दोगे, हमको बिला वजह काफिर कहोगे, तो तुम यूट्यूब पे नहीं छोड़ेंगे, तुम्हारी रुसवाई नहीं छोड़ेंगे, यूट्यूब पे जरूर डालेंगे, तुम्हारी रुसवाई और जिल्लत यूट्यूब पे जरूर डालेंगे, क्योंकि तुम बिला वजह तुम्हारी किताब में, अब तुमको शर्म नहीं आती, फिर भी अपने मुल्लाओं के तलवे चाटते हुए शर्म नहीं आती। तुम्हारे मुल्लाओं ने लिखा है अल्लाह झूठ बोल सकता है, अल्लाह झूठ बोल सकता है, तुम्हारे मुल्ला ने लिखा है, तुम्हारे मुल्ला ने लिखा है कि नबी का इल्म पागल और जानवर की तरह है। शर्म नहीं आती उस नबी का कलमा पढ़ते हुए? सामीन इकराम, देखिए ये फोन कट करके भागा। पहले तो ये कहा कि हमको काफिर समझता है ये, जब हमने कहा कि काफिर होने की वजह क्या है बताओ, कोई वजह नहीं बता पाया। फिर हमने इसकी किताबें जो कुफरी अकायद बताने लगा तो कॉल कट करके भागा। ये असगरी बेगम का चेला है, असगरी बेगम का तलवा चाटने वाला, बात में असगरी बेगम वो चिल्लाते रहता है। इसको कॉल पे लेकर, लाइन पे लेकर असगरी बेगम को 3-4 बार मैंने रुसवा कर चुका हूँ, यूट्यूब पर मौजूद है। उसके बावजूद भी ये इसको अभी तक इसको समझ में नहीं आ रहा है, बल्कि समझ में आ रहा है, लेकिन जानबूझकर ये जहन्नम में जाने के लिए बिल्कुल ये इरादा कर चुका है। इसको हिदायत पर आना नहीं है, हिदायत कबूल करना नहीं है। ये अबू जहल की तरह पत्थर को कलमा पढ़ता हुआ देखकर भी ये कलमा पढ़ने के लिए, हक पर आने के लिए तैयार नहीं है। इन देवबंदी काफिरों से होशियार रहे, इनके कोई भी झूठे फतवे पर ध्यान न दे। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला इन देवबंदी काफिरों से हम सब के ईमान अकीदे की हिफाजत फरमाए, आमीन।